छालिया, गुटका, नस्वार, ये तमाम की तमाम चीजें मुंह के अंदर कैंसर कर देती हैं। पाकिस्तान में जो डाटा है कि हर साल 1,86,000 नए मरीज कैंसर के जो है उनकी तशखीस होती है। इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कैंसर से डरने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह करे किसी को ये तशख़ीस ना हो, लेकिन अगर किसी को ये तशख़ीस हो जाए, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कैंसर के बारे में जितना हमें पता होगा, जितनी हमारी मालूमात बेहतर होगी, उतना कैंसर से हम बड़े अच्छे तरीके से निपट सकते हैं। दूसरी बात ये है कि कुछ कैंसर ऐसे हैं, वो तो होने ही होते हैं, जेनेटिकली हमारे यानी मौरूसी तौर के ऊपर हमारे अंदर इस किस्म की जीन्स होती हैं कि वो कैंसर होने हैं। लेकिन बहुत से कैंसर ऐसे हैं जिनसे बचा जा सकता है। बहुत सी ऐसी आदतें हैं जिनको छोड़ने से कैंसर से बचाव हो सकता है और कैंसर के बारे में हम बहुत ज़्यादा महफूज हो सकते हैं। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मैं बहुत ही मुख्तसर से और आम अल्फाज के अंदर आपको कुछ ज़रूरी बातें बताना चाहता हूँ और ये बातें सबको जाननी बहुत बहुत ज़रूरी हैं। देखिए, दुनिया में एक कॉन्फ्रेंस होती है जिसे ग्लोबोकॉन कहते हैं। ये ग्लोबोकॉन कॉन्फ्रेंस जो है, ये जो 2024 में हुई, इस कॉन्फ्रेंस के तहत पाकिस्तान में जो डाटा है कि हर साल 1,86,000 नए मरीज कैंसर के जो है उनकी तशखीस होती है और हर साल जो कैंसर से डेथ होती है, देखिए ये सारे के सारे केस रिकॉर्ड नहीं होते, मगर जो रिकॉर्ड केस हुए हैं उनमें 1,19,000 जो अमवात हैं वो हर साल कैंसर की वजह से होती हैं। अच्छा, जो 3 कैंसर पाकिस्तान में बढ़े हैं ना पिछले कुछ सालों के अंदर, उनमें से एक है मुंह मुंह और जबान वगैरह का कैंसर, और दूसरा है छाती का कैंसर, और तीसरा है फेफड़ों का कैंसर। अच्छा, अब मैं आपको एक लिस्ट बता रहा हूं, आप गौर से उसको सुनिएगा। ये कुछ ऐसी चीजें हैं कि जो हमारी आदतों का हिस्सा हैं, लेकिन अगर इनको हटा दिया जाए तो ये वो कैंसर जो बहुत बढ़ रहे हैं मुआशरे में, ये इनसे बचाव हो सकता है। सबसे अहम बात यह है कि ये जो मुंह का कैंसर है, इसका ताल्लुक तंबाकू से है, इसका ताल्लुक नस्वार से है, इसका ताल्लुक गुटके से है, इसका ताल्लुक छालिया से है। देखिए, ये जो अरीका नट है ना, जिसको हम छालिया कहते हैं, ये छालिया तंबाकू के साथ मिला के आप लें, कत्थे चूने के साथ लें, फिर तो खैर ये बहुत ज्यादा कैंसर अंदर पैदा कर सकता है, लेकिन ये खाली चबाने से भी ये कार्सिनोजेनिक है, यानी ये कैंसर पैदा करता है। और ये सिगरेट, बीड़ी और वेब को भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। और इसके अलावा मैंने जैसे आपसे अर्ज किया कि छालिया, गुटका, नस्वार, ये तमाम की तमाम चीजें मुंह के अंदर कैंसर कर देती हैं। और अगर आप कैंसर मुंह के अंदर हो जाए तो फिर ये बहुत ही तकलीफ दे बात होती है, यानी आप कुछ खा नहीं सकते, मुंह से बदबू आती है और यहाँ से खून निकलना शुरू हो जाता है। बाज़ औक़ात ये पीछे जाकर सांस की नाली को बंद कर देता है। तो बहुत ही एक खौफनाक सूरत हाल है। और ये कितनी अच्छी बात है कि अगर आप ये दवाइयाँ, ये सब चीजें जो है आदतें छोड़ देंगे, तो इस कैंसर से बचाव हो सकता है। अच्छा, दूसरी जो अहम बात है, तो एक तो ये हो गया गुटखा, छालिया, तंबाकू वगैरह। दूसरी अहम बात यह है कि हेपेटाइटिस, जो कि एक वायरस से होता है, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी, ये जिगर का कैंसर कॉज करता है। लिहाजा हम में से हर शख्स का हेपेटाइटिस बी और सी चेक होना चाहिए। हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन अवेलेबल है और अगर हो जाए तो इसका इलाज भी अवेलेबल है। हेपेटाइटिस सी की वैक्सीन नहीं है, मगर अब बहुत आसानी से हेपेटाइटिस का इलाज हो जाता है। पूरे पाकिस्तान का मुझे पता नहीं, मगर पंजाब में मुझे मालूम है कि पंजाब में इसका इलाज जो है वो हुकूमत की तरफ से मुफ्त होता है। आप किसी भी सरकारी अस्पताल में जाके हेपेटाइटिस का इलाज करवा सकते हैं। मेरा ख्याल है बाकी पाकिस्तान में भी इसी तरह से होगा। तो ये दूसरी अहम बात है। पहली पान, छालिया, गुटखा वगैरह। दूसरा, हेपेटाइटिस की अगर हम तशखीस कर लें, हम सब अपना हेपेटाइटिस बी और सी का टेस्ट कराएं, और अगर वो पॉजिटिव हो तो फिर एक पीसीआर टेस्ट होता है, वो होता है, और है तो उसका इलाज करा लें, तो जिगर के कैंसर से बिल्कुल बचाव हो सकता है। अच्छा, तीसरी जो अहम बात है, एक बहुत बड़ा कैंसर जो है वो सर्विक्स का कैंसर है, जो बच्चादानी का मुंह है उसका कैंसर है। और उसके बारे में पूरी दुनिया में ये बात एस्टेब्लिश हो चुकी है कि एचपीवी सॉरी एचपीवी जो वैक्सीन है, जो कि एक वायरस के अगेंस्ट होती है, इस वैक्सीन से अगर ये हम यंग बच्चियों को ये वैक्सीन लगा दें, और पाकिस्तान में भी ये ऑलरेडी इसकी ये उस लिस्ट में शामिल है जिसमें प्रिवेंट किया जाता है, तो इससे सर्विक्स का कैंसर जो है वो बच जाता है। तो ये देखें, ये भी एक बहुत ही अहम बात है। और बड़ी उम्र में खवातीन में जो कैंसर होना है वो बच सकता है कि अगर प्रॉपर एज के अंदर अगर हम
ویکسین اس کی کروا دیں۔ اچھا، اگلی اہم بات یہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارا موٹاپا، فیٹ جو ہے نا، باڈی کی فیٹ، موٹاپا، یہ بھی بہت سارے ایسے کارسینوجن اندر ڈیولپ کرتا ہے جس سے مختلف قسم کے کینسر ہو جاتے ہیں، اور اس کا تعلق ہمارے کھانے پینے سے۔ جنک فوڈ کھانا، ہر وقت برگر، پیزا، ہر وقت فرائیڈ میل لینا، اور جو قدرتی کھانا ہے، جو گھر کا سادہ کھانا ہوتا ہے، اس کو ریپلیس کر دینا بازار کے کھانے کے ساتھ، اور اس میں بھی شوگر، کنسنٹریٹڈ شوگر ہو، کنسنٹریٹڈ فیٹ ہو، اور بہت زیادہ ہائی ٹیمپریچر کے اوپر اسموکڈ فوڈ ہے، تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ موٹاپے کا باعث بنتی ہیں۔ اسی طرح جو فزی ڈرنکس ہیں جتنے کے جتنے، یہ سارے کے سارے جو کولڈ ڈرنکس جن کو کہتے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں ان میں بہت کنسنٹریٹڈ شوگر ہوتی ہے، اور یہ شوگر جو ہے موٹاپے کا باعث بنتی ہے، اور موٹاپا ایک بہت بڑی کاز ہے کہ بہت سی اور بیماریاں، کینسر کے علاوہ بھی، جو بلڈ پریشر ہے، شوگر ہے، اور ہائپر لپیڈیمیاز ہے، ہارٹ اٹیک ہے، یہ ساری بیماریاں بھی پیدا کرتا ہے، لیکن ساتھ یہ کہ کینسر کے لیے بھی یہ بہت ہی ایک زرخیز زمین پرووائڈ کر دیتا ہے۔ اگلی اہم بات جس میں ہمارا شاید ذاتی عمل دخل کم ہو، مگر یہ ہے کہ ایک معاشرتی طور کے اوپر اگر کچھ تبدیلی لائی جائے، وہ ہے فضائی آلودگی۔ فضا میں یہ جتنی آلودگی ہوتی ہے، سموگ ہوتا ہے، ہر وقت گاڑیوں کا دھواں ہوتا ہے، فیکٹریوں کا دھواں ہوتا ہے، اور جو شہری آلودگی ہوتی ہے، یہ اس طرح فصلوں کو جلا دیتے ہیں جس سے دھواں پوری فضا میں چلا جاتا ہے۔ اس فضائی آلودگی کی وجہ سے بھی سانس کی بیماریاں اور پھیپھڑے کی بیماریاں جو ہیں وہ ساری ہونی شروع ہو جاتی ہیں۔ اور آخری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ بعض پروفیشن ایسے ہیں، کچھ جس سے ایک ایسبیسٹوس، ایک یعنی یہ جو سیمنٹ بنانے کی فیکٹری میں جو لوگ کام کرتے ہیں، اسی طرح جو پینٹ بنانے کی فیکٹری میں کام کرتے ہیں، تو ان پروفیشنز کے ساتھ بھی ایسوسیٹڈ ہے، ان سے بھی متعلق ہے بعض بیماریاں جو کہ پھیپھڑوں کی خاص طور پر بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا اس ویڈیو کے ذریعے میں آپ کو نا یہ 5-6 باتیں میں نے الگ سے لکھ لی ہیں، اگر یہ ہم کسی طریقے سے بچا لیں، اور اس ویڈیو کے دیکھنے کے بعد آپ ایک عادت اپنی چھوڑ دیں، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ دیکھیں میں نے ترتیب سے لکھی ہیں کہ تمباکو، بیڑا، پان، یہ جو کتھا، چھالیا، نسوار، یہ چھوڑ دیں۔ روزانہ ورزش ضرور کریں۔ ہیپاٹائٹس کے بارے میں جو میں نے احتیاط بتائی ہے کہ اپنی تشخیص کریں اور اس کا علاج کریں۔ ایچ پی وی ویکسین ینگ لڑکیوں کو کروانے سے ان کی جب عمر زیادہ ہوتی ہے تو سروکس کا کینسر بچ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بازاری کھانے، جنک فوڈ، اس سے پرہیز کریں۔ اور پاکستان میں ممکن ہے اب 3 بیماریوں کی سکریننگ کرانی۔ سکریننگ سے مراد یہ ہے کہ بیماری ہونے سے یعنی بہت ارلی سٹیج پہ ہمیں پتہ چل جائے۔ اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے، ایک ہے چھاتی کا کینسر، 35 سال کے بعد ہر خاتون کا میموگرام ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، ایکس رے ہوتا ہے، کوئی درد نہیں ہوتا، کوئی ٹیکا نہیں لگتا، ایکس رے ہوتا ہے بس۔ تو وہ میموگرام ہر خاتون جس کی عمر 35 سال سے زیادہ ہے، وہ میموگرام کرا لے تو ارلی سٹیج پہ پتہ لگ جاتا ہے، اور جس میں وہ قابل علاج ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ جو سروکس کا کینسر ہے اس کے لیے ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، اسے پیپ سمیئر کہتے ہیں، تو یہ بھی تمام خواتین کو کروانا چاہیے۔ اس میں گائناکولوجسٹ جو ہے وہ تھوڑا سا وہ لے لیتی ہے وہاں سے مواد، اور سروکس سے، اور اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر شروع ہو رہا ہے کینسر تو اس کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو پخانے کی نالی کا کینسر ہے، اس کی بھی سکریننگ ممکن ہے، اور وہ اس طریقے سے ممکن ہے کہ پخانے میں صرف خون دیکھنا ہوتا ہے، اکلٹ بلڈ کہتے ہیں، صرف پخانہ لیبارٹری میں دینا ہوتا ہے، اور اس میں اگر خون ہو تو پھر اس کی کلونوسکوپی کرنی پڑتی ہے، اس کو دیکھنا پڑتا ہے۔ تو یہ کچھ باتیں ہیں ساری کی ساری، اور مختصر یہ ہے کہ کینسر کا علاج تو ہوتا ہے ہسپتال کے اندر، لیکن اس سے بچاؤ گھر میں ہی شروع کیا جا سکتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس بیماری کے بارے میں جتنی معلومات ہمارے پاس اچھی ہوں گی، جتنا ہمیں پتا ہوگا کہ کن کن چیزوں سے بچاؤ ہو سکتا ہے، اتنا ہی ہم اس بیماری سے بچ سکتے ہیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میری اس ویڈیو کو دیکھ کر کوئی ایک بندہ بھی اگر یہ تمباکو، نسوار، گٹکا یہ چھوڑ دے گا نا، تو میں سمجھوں گا کہ میری اس گفتگو کا اور میری بات کرنے کا جو ہے فائدہ مجھے ہو گیا۔ اور اگر سارے ہی چھوڑ دیں گے تو پھر تو میں بہت ہی مجھے خوشی ہوگی، بہت ہی خوشی ہوگی۔ اخیر میں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام بیماریوں سے اپنی حفاظت میں رکھے، اور ہماری اچھی صحت کے ساتھ ہماری زندگی اس دنیا میں گزرے۔ بہت بہت شکریہ۔